नाज़रीन वेलकम बैक. मेरे साथ हैं सलमान अकरम राजा साहब स्टूडियो में, मेरे साथ हैं ख्वाजा साद रफीक साहब, कराची से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं ज़फ़र हिलाली, एम्बेसडर ज़फ़र हिलाली साहब, लाहौर से मुझे वाया सेटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं अलामा ताहिर अशरफी साहब. और नाज़रीन, जैसा कि वक्फे से पहले मैंने कहा कि इस प्रोग्राम में मैं आपको कुछ ऐसा मटेरियल भी दिखाऊंगा. एक तो मुबशर लुकमान साहब के प्रोग्राम में जो कल एक बहुत ही मैं समझता हूँ बहुत एक संजीदा बात हुई, जहाँ आफिया सिद्दीकी के हवाले से जो मरने वाले लड़के हैं अबैदुर रहमान और फैज़ान, उनकी वालदा और फिर उनके भाई, उन्होंने क्या कहा कि आफिया सिद्दीकी के हवाले से अगर आफिया सिद्दीकी को अमरीकी वापस कर दें तो वो अपने मरने वाले बच्चों को और भाई को भूलने के लिए तैयार है. एक तो मैं वो आपको क्लिप दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं नाज़रीन आपको एक ऐसा क्लिप, एक छोटा मिनी इंटरव्यू दिखाना चाह रहा हूँ जो आज से बहुत माह पहले, जो आज तक हम नहीं दिखा सके. इवॉन रिडली जो ब्रिटिश जर्नलिस्ट हैं, जो आफिया सिद्दीकी के केस में इन्वेस्टिगेट कर रही थी, जो अफगानिस्तान गई, जहाँ उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई, उन्होंने वो सारी एविडेंस जो थी वो इस्तगासा को, और पाकिस्तान की जो दिफाई टीम थी आफिया सिद्दीकी की, उसे उन्होंने न्यूयॉर्क में वो देने की कोशिश की. वो मैं एक छोटा सा इंटरव्यू आपको दिखाता हूँ जिसका कि तर्जमा भी स्क्रीन पे लिखा हुआ नजर आएगा. इसको भी जरा सुन लें जो आपने पहले नहीं सुना. Are you suggesting that Dr. Afia Siddiqui never took out the M4 gun and shot at one of the American investigator? Yes. But you were not present there. Who is telling you this account? Abdul Qadir. He said she never touched that gun. Abdul Qadir, the investigating, Yes. the chief of the investigating in Ghazni, told you this thing, that Dr. Afia Siddiqui never took up the gun. He was the only one who couldn't run out of the room because he was paralyzed. So he had to sit and watch this spectacle of one half of the soldiers panicking. You're saying something very, very strange and powerful. Is Abdul Qadir's statement not on record? Has he said all this on camera? He said all of this on camera. And you have that recorded with you? I did. And you have shown it to the defense team, to the defense lawyers in New York? By the time the second team of defense lawyers was appointed, I flew out and had a meeting with one of them, Charles Swift, in Detroit, and I handed him. And I understand that Charles uncut. Swift is head of the team that was appointed by the government of Pakistan. I'm not sure. He was the ballistics expert and an integral part of the legal team. No, but this is the legal team. Charles Swift Yes. is part of the legal Yes. team that was appointed by He's one of the most senior lawyers in the legal team. to which the government of Pakistan has paid $2 million. That's right. And you shared this evidence with these lawyers. I gave it to him. नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना, ब्रिटिश जर्नलिस्ट इवॉन रिडली ने मुझे ये बताया कि आफिया सिद्दीकी ने गजनी में उस इन्वेस्टिगेटिंग रूम में कभी भी बंदूक नहीं उठाई, उठा ही नहीं सकी. मैंने उनसे पूछा कि आपको कैसे पता है, आप तो वहाँ नहीं थी. उन्होंने कहा जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था अब्दुल कदीर, पुलिस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था गजनी का, उसने उन्हें ये बताया है. उसकी ये स्टेटमेंट जो है ऑन रिकॉर्ड है, लेकिन कुछ टेक्निकल बुनियादों से उन्होंने मुझे कहा कि वो उसका हिस्सा नहीं बन सकी. मैंने इसको अपने प्रोग्राम में इसलिए नहीं दिखाया था कि इवॉन रिडली साहब ने मुझसे साहिबा ने वादा किया था कि वो मुझे उस डॉक्यूमेंट्री की कॉपी भेजेंगी. मैं उनसे मांगता रहा, वो बिजी थी, अफ्रीका वगैरह में थी, वो मुझे भेज ना सकी. मैं फिर भी कोशिश करूंगा कि हम में से हम वो हासिल कर सकें. लेकिन सवाल यहां पे पैदा हो सकता है कि इवॉन रिडली जो कुछ कहती हैं अब्दुल कदीर के हवाले से, हो सकता है ये दुरुस्त ना हो सकता है इसमें अबहाम हो, ये गलत भी हो सकता है. लेकिन एक फैक्ट मत भूलिए, इवॉन रिडली ने बंदूक उठाई या नहीं उठाई, इस्तगासे का केस ये था कि वो अमेरिकन अफसर को कभी जख्मी ना कर सकी. अमेरिकन अफसर ने जवाबन गोली चलाई जिसके नतीजे में इवॉन रिडली जख्मी हो गई. आफिया सिद्दीकी जख्मी हो गई. और आफिया सिद्दीकी के बाद जब इस्तगासे ने अपना केस चलाया न्यूयॉर्क में, तो तकनीकी बुनियादों पर चलाया. ये कि आफिया सिद्दीकी कहाँ से आई, कहाँ गई, अफगानिस्तान में क्या कर रही थी, अलकायदा की मेंबर थी या नहीं थी, ये तमाम इशू वहाँ रेज नहीं हुए. लेकिन आफिया सिद्दीकी ने किसी को मारा नहीं, जख्मी नहीं किया, उस केस में खुद जख्मी हुई. इंटेंट की बिना पे, बंदूक उठाने की इंटेंट की बिना पे आफिया सिद्दीकी को एक अमेरिकी अदालत ने 86 साल 86 ईयर्स की सजा दी. अब मैं आपको एक और कल अब यहां पे पाकिस्तान में ऑब्वियसली इसके बारे में बहुत जज्बात पाए जाते हैं और होने भी चाहिए. बहुत से लोग ये मुतालबा करते हैं, बहुत से मजहबी हल्के ये मुतालबा करते हैं, बहुत से नेशनलिस्ट हल्के ये मुतालबा करते हैं कि ये मौका है कि आफिया सिद्दीकी को एक्सचेंज किया जाए रेमंड डेविस के बदले में. और कल मेरे जो कोलीग हैं मुबशर लुकमान साहब, उनके प्रोग्राम में उन्होंने बुलाया फैज़ान जो कत्ल हो गए रेमंड डेविस के हाथों, और अबैदुर रहमान के भाई को, फैज़ान की वालदा को बुलाया उन्होंने, और अबैदुर रहमान की
انہوں نے بھائی کو بلایا اور عبید الرحمان وہ راہگیر تھے جو اس دوسری گاڑی کے ہاتھوں مارے گئے, قتل ہو گئے, جو گاڑی ریسکیو کرنے کے لیے وہاں پہ آئی تھی. وہاں پہ ان سے یہ سوال پوچھا لقمان صاحب نے, مبشر لقمان نے, کہ اگر عافیہ صدیقی کو ایکسچینج کیا جائے تو کیا آپ جو ہے معاف کر دیں گے ریمنڈ ڈیوس کو, کیا آپ خون بہا معاف کر دیں گے؟ دیکھیے وہ کیا کہتے ہیں. آپ کا بھائی اللہ تعالیٰ اس کے درجے بلند کرے, آپ کے بچہ اللہ تعالیٰ, مجھے نہیں پتا کس طرح آپ کو ٹھنڈ دے گا, سکھ دے گا, یہ اسی کا کام ہے, مولا کریم ہے, مولا کا ہی کام ہے. اگر یعنی آپ خون بہا نہیں لینا چاہ رہے, لیکن اگر آپ کے بھائی کے عوض, اس کے قاتلوں کے عوض امریکی حکومت ڈاکٹر عافیہ صدیقی پاکستان کو حوالے کرنے پہ تیار ہو جائے تو پھر آپ معاف کر دیں گے؟ ہم معاف کر دیں اگر اس پہ عمل ہو تو, باتوں سے نہیں عمل سے. آپ اما جی معاف کر دیں گی عمل سے؟ اگر امریکی حکومت ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو پاکستان کے حوالے کر دے تو آپ اپنے بیٹے کے قاتلوں کو معاف کر دیں گی؟ ہاں جی میں معاف کر دیں گی, میں اللہ تے اللہ دے رسول رکھ کے معاف کر دیں گی, کیونکہ وہ بھی ہماری مسلمان بہن ہے. اس کے ساتھ بھی کیا اذیت ہو رہی ہے ان نون میرے بیٹے نے کہا نا کہ امریکہ دے وچ بھی پاکستانی ہے کر دیں, امریکہ چنج 3 ساڈے پاکستانی اتھے مارے ہوندے انگلینڈ دے بندے تے اس ٹائم نا پورے پاکستان میں چک کے لے جاندے. بالکل ایسا ہی, ایسے طرح ہی ہوندا نا. بالکل ایسا. تے ساڈی تے کسے کے عرض نہیں, ساڈی تے خدا کے عرض ہے تے جسٹر چودھری ہے کہ ساڈی جڑی سنوائی کیتی جائے. میں تے انہاں دے کے سنانی ہے, اے حکومت تے کچھ نہیں جے. ناظرین سب کچھ آپ کے سامنے ہے. اس کلپ سے پہلے والا جو پارٹ تھا اس میں مبشر لقمان نے فیضان کی والدہ سے یہ پوچھا کہ اگر آپ کو پیسے دے دیے جائیں, آپ کو خون بہا ادا کر دیا جائے تو آپ راضی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں اپنے بچے کے لیے کسی قسم کا پیسہ جو ہے وہ میں وصول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں, میں چاہتی ہوں کہ اس کے قاتل کو سزا ملے, اسے پھانسی ملے, اسے وقار واقعی سزا ملے. اور یہی عبید الرحمان کے بھائی کے آواز موقف تھا یا جذبات تھے. لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں, اگر عافیہ صدیقی کے ساتھ اس کو ہم ایکسچینج کریں تو ہم اللہ رسول کے اوپر مطلب ہم یہاں قسم دیتے ہیں کہ ہم اسے ایکسیپٹ کر لیں گے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اسلام میں تو ہے تصور حق بہا, خون بہا کا, لیکن اگر واقعی وہ صاحب معاف کر دیں, عافیہ صدیقی کے بدلے معاف کر دیں, تو اس کی قانونی حیثیت کیا ہوگی؟ ظفر ہلالی صاحب کراچی سے مجھے سن رہے ہیں, علامہ طاہر اشرفی صاحب مجھے لاہور سے سن رہے ہیں, یہاں میرے ساتھ موجود ہیں خواجہ سعد رفیق صاحب بھی ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ہیں. سبھی کی اس میں ذرا اوپینین لے لیتے ہیں. علامہ صاحب آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ میں ڈاکٹر صاحب کیا کہوں, تھوڑا سا دینی موقف بھی تو دے دینا, تھوڑا سا دینی موقف دے دینا. اللہ نے قرآن میں کہا ہے ڈاکٹر زورا صاحب کے پاس اختیار ہے, یہ اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے اختیار, دیت اور قصاص جو ہے اس سے وہ تو آپ نہیں چھین سکتے کسی سے, جو رب نے اختیار دیا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ہماری قوم کے یہ جو لوگ جن کے بچے گئے ہیں یہ کسی بھی صورت بالی امور کے اوپر نہیں جائیں گے, نہ کوئی ان کے بچوں کے خون کا کوئی خون بہا یہ وصول کریں گے. ہمیں جذباتی نہیں ہونا چاہیے ڈاکٹر صاحب اس معاملے میں. ایک قاتل ہے, اس قاتل کی سزا, قتل جو اس نے کیا ہے اس کی سزا قانون کے مطابق جو عدالت دے. ہمیں اچھا یہ ایک سیکنڈ, میں مجھے پتا ہے آپ دونوں بھی میرے ساتھ رکیے ذرا, مجھے پتا ہے آپ بڑے بےتاب اس میں کامنٹ کرنے کے لیے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین اور اسی پوائنٹ سے ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں.